लाहौर में बादलों ने रंग जमा दिया। मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश से शदीद गर्मी का जोर टूट गया। मुरझाए शहरियों के चेहरे खिल उठे। महकमा मौसमियात ने आइंदा 2 रोज़ मजीद बारिशों की पेशगोई कर दी है। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद यासीन। गर्मी के सताए शहरियों पर मौसम मेहरबान। शहर लाहौर में सारा दिन शदीद गर्मी के बाद तेज हवा और बारिश के बायस गर्मी और हब्स का जोर टूट गया। सबसे ज्यादा बारिश एयरपोर्ट में 174 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। बारिश के बाद नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। शाहराहों पर पानी जमा होने से ट्रैफिक का निजाम मुतासिर रहा। आंधी और बारिश से लेस्को के 250 से जायद फीडर स्ट्रिप कर गए। गंगाराम अस्पताल में बारिश और गटर का पानी मुख्तलिफ वार्ड और स्टोर में चला गया। चूंग के इलाके में ज़ेरे तामीर घर की दीवार गिर गई। मलबे तले दबकर 2 मजदूर जख्मी हो गए। महकमा मौसमियात ने आइंदा 2 रोज के लिए मजीद बारिशों की पेशगोई कर दी। एक से बढ़कर एक शानदार जानवरों ने मवेशी मंडियों की रौनकें बढ़ा दी। लाहौर की शाहपुर कांशा मवेशी मंडी में कालू, बबलू, हीरा और सुल्तान ने धूम मचा रखी है। अरबी और मंगोल नस्ल के ऊंट भी मरकज़ निगाह हैं। ज़ैन अली की रिपोर्ट देखिए। लाहौर की शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी में अरबी नस्ल के सफेद और मंगोल नस्ल के ऊँटों ने मंडी की रौनकें बढ़ा दी। 7 फुट के सफेद रंग के ऊँट की कीमत 4.5 लाख जबकि मंगोल नस्ल के ऊँट की कीमत 20 लाख रुपए मांगी गई है। अभी तो इसकी बिल्कुल मकबूल कीमत हम बता रहे हैं क्योंकि मंडी थोड़ी सी डाउन है, इसलिए हम बिल्कुल मुनासिब कीमत पे दे रहे हैं। ये 4.5 लाख रुपए का हम दे रहे हैं 2 दांत। ये इसकी हम 20 लाख रुपए डिमांड कर रहे हैं, तो कमोबेश हो सकता है। अगर कोई सौदा डन होगा तो कमोबेश भी हो सकता है इस पे। दूसरी जानिब भारी भरकम कालू और बबलू भी खरीदारों को अपनी जाने मुतवज्जह करने में पीछे नहीं। बबलू की कीमत 25 जबकि कालू के दाम 17 लाख रुपए तलब किए गए हैं। अगर इनके प्यार की कीमत देखे तो उसका तो हिसाब ही नहीं है, लेकिन अगर देखिए कि सेल करना है तो फिर डिमांड है इसकी माशाल्लाह। ये जो है बबलू है, इसकी कीमत है 25 लाख, लेकिन ये आपको मिनिमम कम से कम ज़्यादा डिस्काउंट हो जाएगा। अगर किसी भाई ने लेना हो तो वो आप कांटेक्ट करें हमसे। और वो जो गबरू है कालू, उसकी जनाब कीमत है 17 लाख। बेहतरीन परवरिश के एवज जानवरों के मालिकान उनके मुंह मांगे दाम वसूल होने की भरपूर तवक्को रखते हैं। कैमरामैन ज़िशान के साथ ज़ैन अली, लाहौर न्यूज़। निगरान वज़ीर बल्दियात आमिर मीर ने मवेशी मंडी अड्डा रख शबील मनावा का अचानक दौरा किया। मेडिकल कैंप में डॉक्टर और डिस्पेंसर की बजाय नायब कासिद की मौजूदगी पर शदीद बरहमी का इजहार किया। वज़ीर बल्दियात ने महकमा लाइफ स्टॉक और SQ 1122 के मेडिकल कैंप का भी मुआयना किया। आमिर मीर ने बताया कि ईद से 2 दिन पहले से 24 घंटे रोशनी का इंतज़ाम करने की हिदायत जारी की जा चुकी हैं। निगरान वज़ीर बल्दियात ने मवेशी मंडी में पानी के लिए मुनासिब इंतज़ामात पर इजहार इत्मीनान किया है। व्यापारियों को इंतजामिया से ताउन करने की हिदायत की गई है। कमिश्नर मोहम्मद अली रंधावा का पाइन एवेन्यू मवेशी मंडी का दौरा। TC लाहौर आफिया हैदर, एडिशनल कमिश्नर अब्दुल सलाम आरिफ, MOR सुहेल अशरफ गोंदल भी साथ है। कमिश्नर लाहौर ने व्यापारियों से सहूलियात बारे खसूसी तौर पर पूछा। सब ने इत्मीनान का इजहार किया। कमिश्नर ने लाइफ स्टॉक, मेडिकल और SQ 1122 काउंटर्स को चेक किया। अद्वियात और रिकॉर्ड का जायजा लिया। कमिश्नर ने कहा पाइन एवेन्यू मंडी में बेहतरीन इंतजामात हैं। बारिश की सूरत हाल में मंडियों में मशीनरी दस्तियाब रखें। लाहौर डिवीजन की हर मंडी टैक्स फ्री है। हर जगह पानी और लाइट्स मुहैया हैं। मोहम्मद अली रंधावा का कहना है कि पिछले साल 1.5 अरब रुपए सरकारी अखराजात आए। इस मरतबा सरकार का 1 रुपया नहीं लगा। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, मवेशी मंडियों में बेहतर इंतजामात यकीनी बनाने के लिए सेक्रेटरी बल्दियात के मवेशी मंडी के दौरे परवेज़ इकबाल बट ने आज सुबह मवेशी मंडी LD एवेन्यू 1 का दौरा किया। सेक्रेटरी बल्दियात परवेज़ इकबाल ने इंतजामिया को मंडी में बिजली और पानी की बिला तातुल फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत की। उन्होंने मवेशी मंडी में फराहम की जाने वाली सहूलियात का भी जायजा लिया। सेक्रेटरी बल्दियात का कहना है कि बकर मंडी के एतराफ़ में नाजायज़ पार्किंग और तजावुज़ात की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। LD एवेन्यू 1 सेल पॉइंट 4 एकड़ रकबे पर कायम किया गया है। LD एवेन्यू 1 मवेशी मंडी में 1960 छोटे और 359 बड़े जानवर लाए गए हैं। सेक्रेटरी बल्दियात ने मवेशी मंडी में आने वाले खरीदारों में मुफ्त वेस्ट बैग्स भी तकसीम किए। बड़ी ईद की बड़ी तैयारियां जारी हैं। CEO लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी बाबर साहबदीन फील्ड में मुतहरक। 274 यूनियन कौंसिलों के सुपरवाइजर जोनल अफसरों से टाउन हॉल में खिताब किया है।
تفصیلات کے مطابق عید الاضحیٰ پر شہر کو زیرو ویسٹ رکھنے کے لیے تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ بابر صاحب دین کا کہنا ہے کہ تمام یونین کونسلوں کی صفائی کے لیے مطلوبہ وسائل مہیا کر دیے گئے ہیں۔ LWMC کے ورکرز اپنی عید قربان کر کے شہریوں کے لیے صاف ستھرا ماحول یقینی بناتے ہیں۔ عید کے ایام میں ہر ورکر کو کھانے کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے 500 روپے یومیہ ادا کر رہے ہیں۔ صفائی آپریشن بلا تعطل تینوں شفٹوں میں جاری رہے گا۔ ہمارا عزم ہے کہ اس سال عید قربان کا صفائی آپریشن ملک بھر میں مثالی ہو۔ پردیسیوں کے لیے بڑی خبر، ریلوے کا عید کے تینوں روز ٹرینوں کے کرایوں میں کمی کا اعلان۔ تمام پیسنجر ٹرینوں کے کرایوں میں 33% رعایت دی جائے گی۔ ریلوے انتظامیہ نے ٹرینوں کے کرایوں میں 33% رعایت کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ تمام ڈویژنل سپرنٹینڈنٹس کو مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ کرایوں میں کمی کا اعلان وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کی ہدایت پر کیا گیا ہے۔ عید کے تینوں دن تمام ٹرینوں کی تمام کلاسز کی ٹکٹوں پر رعایت دی جائے گی۔ رعایتی کرایوں کا اطلاق عید اسپیشل ٹرینوں پر نہیں ہوگا۔ LWMC کی بڑی عید پر بڑی صفائی کا پلان تیار کر لیا گیا ہے۔ CEO بابر صاحب دین کہتے ہیں جانوروں کے فوسلہ اور علائشوں کو ٹھکانے لگانے کے لیے 12 لاکھ ویسٹ بیگز تقسیم کیے جائیں گے۔ مجموعی طور پر 15,000 ملازمین کی چھٹیاں منسوخ، 1,000 صفائی ورکرز بھرتی کر لیے گئے ہیں۔ عمران اکبر رپورٹ کر رہے ہیں۔ بڑی عید پر صفائی کا خصوصی پلان۔ LWMC نے 15,000 ملازمین اور افسروں کی چھٹیاں منسوخ کر دیں۔ یونین کونسلز میں 281 عید کیمپوں کا قیام، 3,90,000 کلو چونا اور 19,000 فینائل مہیا کر دی گئی۔ پلان کے مطابق عید کے تینوں دن 190 قربان گاہوں کی خصوصی واشنگ کی جائے گی۔ 24 گھنٹے مانیٹرنگ کے لیے مرکزی دفتر میں نیا کنٹرول روم فعال کر دیا گیا۔ شہر میں عارضی 106 ویسٹ کلیکشن اور ٹرانسفر اسٹیشن قائم کر دیے گئے۔ علائشوں کو تلف کرنے کے لیے 5 ڈمپنگ سائٹ قائم کر دی گئیں۔ صفائی آپریشن پر 343 ایگزیکیوٹر اور 956 ڈمپرز علائشیں اٹھائیں گے۔ عید پر 3,499 پک اپس کی مدد سے ٹرانسپورٹیشن کو یقینی بنایا جائے گا۔ CEO بابر صاحب دین کا کہنا تھا کہ 15,000 ملازمین کی چھٹیاں منسوخ اور 3 روز کے لیے 1,000 صفائی ورکرز بھرتی کر لیے۔ عید پر لاہوریوں میں 12 لاکھ سے زائد ویسٹ بیگز تقسیم کیے جائیں گے۔ ہمارے تقریباً 10,000 کے قریب سینیٹری ورکرز ہیں اور 3,000 کے قریب ڈرائیورز ہوں گے جو کہ عید کے اوپر ڈیوٹی پرفارم کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہیلپرز اور باقی سٹاف 2,000 کے قریب ہوتا ہے، تو یہ ٹوٹل 15,000 سٹاف ہے۔ 1,000 ہم نے ٹیمپریری سٹاف بھی ہائر کریں گے ہم 3 دن کے لیے عید پہ، جو سینٹری ورکرز ہوں گے جو ایکسٹرا ڈیوٹیز پرفارم کریں گے۔ LWMC 175 بڑی مساجد اور عیدگاہوں کی صفائی جبکہ 174 بڑی مارکیٹوں کی مینول سویپنگ صفائی کرے گی۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور شہریوں کے مسائل کے حل کے لیے مصروف عمل، چھٹی کے دن آن لائن کچہری لگا لی۔ ڈاکٹر عثمان انور نے کمپلینٹ سینٹر میں موصول ہزاروں شکایات کے ازالے کا عمل خود چیک کیا۔ ترجمان پنجاب پولیس کے مطابق داد رسی میں تاخیر پر متعلقہ سپروائزری افسران سے جواب طلبی کی، مسائل فوری حل کرانے کی ڈیڈ لائن دی۔ IG پنجاب نے گوجرانوالہ کے شہری آفتاب سے بات کی اور اس کے مسئلے بارے اپڈیٹ لی۔ IG پنجاب نے گوجرانوالہ کے متعلقہ SDPO کو بذریعہ ٹیلی فون ہدایات دیتے ہوئے شہری کا مسئلہ جلد حل کرنے کا ٹاسک دے دیا ہے۔ طارق عباس قریشی کو پنجاب پولیس میں اہم ذمہ داری دیے جانے کا امکان ہے۔ سینئر پولیس آفیسر طارق عباس قریشی کی خدمات پنجاب حکومت کے سپرد کر دی گئی ہیں۔ وہ RPO ساہیوال اور RPO گوجرانوالہ سمیت اہم عہدوں پر خدمات سر انجام دے چکے ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں چھٹی کے روز بھی ضلع انتظامیہ متحرک، غیر قانونی منی پیٹرول پمپس LPG اور کم پیمائش پیٹرول دینے والے پمپس کے خلاف کارروائی کی گئی۔ DC لاہور عافیہ حیدر کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر رائے وینٹ خرم حمید کی کارروائی، غیر قانونی منی پیٹرول پمپس اور LPG فروخت کرنے والی 9 دکانیں سرب مہر کر دی گئیں۔ کارروائیاں جیا بگا سویا سیل مین بازار رائے وینٹ اور بھوگیوال روڈ چائنا اسکیم میں کی گئیں۔ AC کینٹ محمد مرتضیٰ نے بھی کم پیمانہ رکھنے والے پیٹرول پمپ کو پکڑ لیا۔ برکی روڈ پر نجی پیٹرول پمپ کو پیمانہ کم ہونے پر بھاری جرمانہ کیا گیا ہے۔ AC شالیمار شرینہ جنجوا کی لکھوٹیر میں فیکٹریوں کی چیکنگ، 4 فیکٹریوں کو آخری وارننگ نوٹسز جاری کیے گئے۔
مسلم لیگ کاف کے چیف آرگنائزر چودھری سرور نے بڑے خدشے کا اظہار کر دیا. کہتے ہیں شفاف انتخابات نہ ہوئے تو عالمی برادری تسلیم نہیں کرے گی. شافع حسین کہتے ہیں 9 مئی کو جو کچھ ہوا اس کے پیچھے ایک پارٹی کا لیڈر شامل ہے. لیاقت علی کی رپورٹ دیکھیے. مسلم لیگ ہاؤس میں یوتھ کنونشن کا انعقاد کیا گیا. چیف آرگنائزر مسلم لیگ قاف چودھری سرور نے خطاب میں کہا کہ عوام فیصلہ کریں گے کہ جو حکومتیں برسر اقتدار رہیں کیا انہوں نے غربت کا خاتمہ کیا. یہ نوکریاں اپنے رشتہ داروں میں بیچتے اور تقسیم کرتے ہیں. دولت لوٹ کر ان کے پیٹ کنویں بن چکے ہیں جو بھرتے ہی نہیں. چودھری سرور کا کہنا تھا کہ ملک میں انتخابات شفاف ہونے چاہیے. اگر شفاف انتخابات نہ ہوئے تو عالمی برادری تسلیم نہیں کرے گی. ہمارے الیکشن کی لیجیٹیمیسی کو دنیا نے تسلیم نہ کیا تو پاکستان کے لیے اس کے بہت خطرناک نتائج ہو سکتے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ صاف اور شفاف الیکشن بہت ضروری ہے اس ملک کے لیے. پنجاب کے جنرل سیکرٹری چودھری شافع حسین نے کہا کہ نوجوان سچ اور جھوٹ میں فرق کو سمجھیں. پاک فوج کی وجہ سے ہم سکون کی نیند سوتے ہیں. سوشل میڈیا پر جو منفی چیز دیکھیں اس کی مذمت کریں. شافع حسین کا کہنا تھا کہ 9 مئی کو جو کچھ ہوا اس کے پیچھے ایک پارٹی کا لیڈر شامل ہے. 9 برس KPK میں تحریک انصاف کی حکومت رہی لیکن ایک بھی جنرل ہسپتال نہیں بنا. 9 سال میں KPK میں کون سا جنرل ہاسپٹل بنا ہے؟ کوئی جنرل ہاسپٹل نہیں بنا. اور پنجاب میں میں سمجھتا ہوں جس تیزی سے آبادی بڑھ رہی ہے ادھر بھی کوئی پچھلے 5-6 سال میں حکومت کی طرف سے کوئی نیا جنرل ہاسپٹل نہیں بنا. مسلم لیگ قاف کی قیادت نے اس عزم کا اظہار کیا کہ انہیں اقتدار ملا تو وہ صحت اور تعلیم کے شعبے میں مثالی کام کریں گے. کیمرامین محمد جنید کے ساتھ لیاقت علی، لاہور نیوز. علماء اکرام کا جناح ہاؤس کا دورہ. سانحہ 9 مئی کی شدید مذمت کی. علماء اکرام کہتے ہیں کسی بھی محب وطن پاکستانی کے لیے یہ منظر ناقابل قبول ہے. واقعے کے ذمہ داروں کو تحقیق کر کے قرار واقعی سزا دی جائے. علماء کرام کا جناح ہاؤس لاہور کا دورہ. 9 مئی کے واقعات کی شدید مذمت. علماء کرام نے کہا جناح ہاؤس پر حملہ کرنے والے ملک دشمن عناصر تھے. کسی محب وطن پاکستانی کے لیے یہ منظر ناقابل قبول ہے. افواج پاکستان اور پاکستان ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں. 9 مئی کو ادھر جناح ہاؤس میں جو کچھ ہوا، جس طرح تباہی مچائی گئی، آج میں نے دیکھا اور ہم سوچتے ہیں اور یہ سوال کرتے ہیں کہ کون ہو سکتا ہے ایسا محب وطن پاکستانی جس کے دل میں اپنے وطن کی ذرا بھی محبت ہو کہ وہ یہ منظر دیکھ کے اس کا دل راضی ہوا ہو. علماء کرام نے مزید کہا کہ پاکستان کے محافظ صرف وہ لوگ نہیں جو وردی پہن کر کھڑے ہیں. ہر محب وطن پاکستانی وطن عزیز کا محافظ ہے. پاک فوج کی بقا میں ہی ملک کی بقا ہے. پوری قوم اپنی افواج کے ساتھ کھڑی ہے. افواج پاکستان کے محافظ صرف وہ لوگ نہیں ہیں جو وردی پہن کے اس دروازے پہ کھڑے ہوں گے، بلکہ افواج پاکستان کا محافظ ہر محب وطن پاکستانی ہے. علماء کرام کے وفد نے ملکی اثاثوں اور فوجی تنصیبات پر حملہ کرنے والے شرپسندوں کو سخت سزا دینے کا مطالبہ کیا. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں تکنیکی خرابیوں کی بھرمار اور سٹاف کی کمی. شدید گرمی میں ٹرانسفارمر جلنے کے واقعات مسائل کے حل کے لیے لیسکو چیف شاہد حیدر نے اقدامات تیز کر دیے. ذرائع کے مطابق لیسکو ریجن میں تکنیکی خرابیوں کی بھرمار ہے جس کے باعث ٹرانسفارمرز کی جلد تبدیلی سٹاف کی کمی کے باعث ممکن نہیں. لیسکو چیف شاہد حیدر کی ہدایت پر لیسکو کنسٹرکشن سرکل کے 100 سے زائد لائن مین اور اسسٹنٹ لائن مین آپریشن سرکلز میں تعینات کر دیے گئے ہیں. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں بجلی کی فراہمی لیسکو انتظامیہ اور عوام دونوں کے لیے درد سر بن گئی. شہر بھر میں بجلی کی اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ کئی گھنٹوں تک پہنچ گیا. ٹرانسفارمر کی عدم دستیابی سے خراب ٹرانسفارمر کی تبدیلی میں کئی روز لگنے لگے. زاہد عابد کی رپورٹ دیکھیے. گرمی کے ساتھ ہی بجلی کا بحران بھی شدید ہو گیا. شہر بھر میں کئی گھنٹے بجلی کی اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، کئی گھنٹے بجلی کی بندی سے شہری اذیت میں مبتلا. گڑی شاہو، غازی روڈ، دھرم پورہ، مغل پورہ اور ہربنس پورہ میں وقفے سے بجلی کی آنکھ مچولی. وحدت روڈ، شادرہ، امامیہ کالونی اور اسلام پورہ سمیت دیگر علاقوں میں بھی لوڈ شیڈنگ. عوام کا کہنا ہے کہ بجلی کے اوقات کار ہی کوئی نہیں، بہت پریشانی ہو رہی ہے. بہت زیادہ تنگ کر رہی ہے. رات کے ٹائم سونا ہوتا ہے، سائڈ تنگ کرتی ہے، بار بار نہانا پڑتا ہے، اس لیے بجلی بہت تنگ کر رہی ہے. 1 گھنٹہ آتی تو 2 گھنٹے بند ہوتے تھی کہ بعض ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ بجلی
जाती है तो आने का पता नहीं होता कई घंटों, इसलिए बच्चे भी बीमार हो रहे हैं गर्मी से। लेस्को की बिजली की तलब 5600 मेगावाट होने से सिस्टम ओवरलोड होने लगा। लेस्को को 600 से 800 मेगावाट बिजली के शॉर्टफॉल का सामना है। लेस्को ने 2 से 4 घंटे एलानिया लोड शेडिंग का शेड्यूल जारी कर रखा है। ट्रांसफार्मर्स की खराबी का मसला भी संगीन हो गया, जिसकी वजह से मुतासरा इलाकों में बिजली मुसलसल कई घंटे तक बंद रहती है। ट्रांसफार्मर्स की कमी की वजह से लेस्को इंतजामिया भी बेबस हो गई। चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लेस्को ने कहा है कि तलब के मुताबिक NPCC की जानिब से बिजली फराहम नहीं की जा रही। ईद पर लोड शेडिंग नहीं होगी, ताहम लोड मैनेजमेंट ज़रूर की जाएगी। हाफिज मियां नुमान ने दावा किया कि कहीं गैर एलानिया लोड शेडिंग नहीं हुई। फहद अमीन की रिपोर्ट देखिए। शदीद गर्मी और बिजली की लोड शेडिंग। चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लेस्को की लेस्को साउथ कॉम्प्लेक्स गाजी रोड में प्रेस कॉन्फ्रेंस। हाफिज मियां नोमान ने कहा कि शदीद गर्मी की लहर के बाइस सिस्टम पर दबाव बढ़ने से मसाइल का सामना है। अगले 1-2 रोज में मजीद बेहतरी आ जाएगी। स्टाफ की छुट्टियां भी मनसूख कर दी हैं। जब ये हीट वेव आई है तो अल्लाह ताला की मेहरबानी से तमाम अलर्ट हैं और तकरीबन 24 आवर हर बंदा ड्यूटी के ऊपर है, छुट्टियां भी कैंसिल हैं। हाफिज मियां नोमान ने दावा किया कि कहीं गैर एलानिया लोड शेडिंग नहीं हुई। बिजली की तलब 5800 मेगावाट से बढ़ने पर लोड शेडिंग में इजाफा हुआ। NTDC की जानिब से मिलने वाली बिजली के मुताबिक लोड शेडिंग की जाती है। जो एकदम से जो हीट वेव आई है, तकरीबन इसमें डिमांड जो लेस्को डोमेन के अंदर 5800 5900 पर पहुंच गई है, क्योंकि NTDC जितना अलाउ करता है कि जनाब हम आपको इतने मेगावाट बिजली फराहम कर सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली लोड शेडिंग को शेड्यूल करना पड़ता है। चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लेस्को हाफिज मियां नोमान का कहना है कि ईद पर लोड शेडिंग नहीं होगी, ताहम लोड मैनेजमेंट ज़रूर की जाएगी। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने लाइफ स्टॉक और डेयरी डेवलपमेंट में बेहतरी के लिए जामे प्लान तलब कर लिया। पंजाब में गोश्त पोल्ट्री इंडस्ट्री के फ़रोग के लिए हंगामी बुनियादों पर इक़दामात और बहावलपुर डिवीजन को मीट डिवीजन करार देने का अब असूली फैसला कर लिया गया है। रिपोर्ट कर रहे हैं लियाकत अली। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेरे सदारत इजलास। निगरान वज़ीर आला ने लाइव स्टॉक और डेयरी डेवलपमेंट में बेहतरी के लिए जामे प्लान तलब कर लिया। पंजाब में गोश्त और पोल्ट्री इंडस्ट्री के फरोग के लिए हंगामी बुनियादों पर इक़दामात का फैसला। मीट एक्सपोर्ट के हवाले से जामे पॉलिसी मुरतब करने की हिदायत। बीफ, मटन और पोल्ट्री इंडस्ट्री के फरोग में रुकावटें दूर की जाएंगी। इजलास में बहावलपुर डिवीजन को मीट डिवीजन करार देने का उसूली फैसला। एक्सपोर्ट के लिए लाइव स्टॉक प्रोडक्शन की हलाल सर्टिफिकेशन और ट्रेस एबिलिटी लाजमी है। पंजाब सऊदी अरब और चीन को अरबों डॉलर की लाइव स्टॉक डेयरी प्रोडक्ट्स बरामद करने की इस्तेदाद रखता है। निगरान सूबाई वजीर इब्राहिम हसन मुराद, चीफ सेक्रेटरी, चेयरमैन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट समेत दीगर हुक्काम इजलास में शरीक हुए। मारूफ बिजनेसमैन सैयद यावर अली ने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की। निगरान पंजाब हुकूमत का इम्पोर्ट बिल कम करने के लिए अहम इकदाम। कैनोला, सनफ्लावर और दीगर तेलदार फसलों का ज़ेरे काश्त रकबा बढ़ाने के लिए भरपूर मुहिम चलाने का फैसला किया गया है। वज़ीर आला मोहसिन नकवी का कहना है कि मुस्तकबिल के तकाज़ों को मद्देनज़र रखकर ज़रूरी तरजीहात का तयन ज़रूरी है। रिपोर्ट कर रहे हैं लियाकत अली। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेरे सदारत इजलास। पंजाब में तेलदार फसलों की काश्त बढ़ाने के लिए तजावीज़ का जायजा लिया गया। इम्पोर्ट बिल कम करने के लिए कैनोला, सनफ्लावर और दीगर तेलदार फसलों के लिए ज़ेरे काश्त रकबा बढ़ाने के लिए भरपूर मुहिम चलाने का फैसला किया गया है। मोहसिन नकवी का जाली और मिलावट शुदा ज़रूरी अद्वियात के खिलाफ मुहिम जारी रखने का हुक्म। कमिश्नर मुतालिका डिवीजन में जाली पेस्टिसाइड्स के खिलाफ जारी मुहिम की मॉनिटरिंग करेंगे। गंदम के ज़ेरे काश्त रकबे की बजाय पैदावार बढ़ाने की मौसर हिकमत अमली मुरतब करने पर इतफाक किया गया है। इजलास में ज़राई मशीनरी पर मजीद सब्सिडी की तजवीज़ भी ज़ेरे गौर आई। पैदावार बढ़ाने के लिए ज़राई माहिरीन का ड्रिल मशीन के जरिए फसलों की काश्त पर इतफाक। सूबे में IT बेस्ड कॉटन क्रॉप मैनेजमेंट प्रोग्राम के आगाज का फैसला भी किया गया। कॉटन कैंपेन एडवाइजरी सर्विस के लिए सूबे भर में 2000 इंटर्न ज़राई ग्रेजुएट्स की खिदमत ली जाएंगी। निगरान वज़ीर आला का कहना था कि कपास की पैदावार का हदफ हर सूरत हासिल करने के लिए स्टेक होल्डर्स को भरपूर काविशें करना होंगी। इजलास को ब्रीफ किया गया कि स्पार्को की मुआवना से कपास की फसल के सैटेलाइट इमेज हासिल किए जाएंगे। लियाकत अली, लाहौर न्यूज़। लाहौर समेत सूबे भर में महकमा खुराक 45 लाख मैट्रिक टन गंदम खरीदारी का हदफ मुकम्मल ना कर सका। 39,21,000 टन गंदम की खरीदारी की जा सकी। रिपोर्ट कर रहे हैं इमरान अकबर।
महकमा खुराक पंजाब ने सरकारी गंदम की खरीदारी बंद कर दी। सेक्रेटरी फूड मियां जमान वट्टू का कहना है कि गंदम खरीदारी बंद करने के अहकाम जारी कर दिए हैं। खरीदारी मुहिम के दौरान 39,21,000 टन गंदम खरीदी गई। गंदम खरीदारी का आगाज 2 अप्रैल से किया गया था। महकमा ने 1,10,000 किसानों में 44,48,000 टन बारदाना तकसीम किया। खरीदारी मुहिम में बहावलपुर डिवीजन ने 8,54,000 टन गंदम खरीदारी का हदफ पूरा किया। लाहौर डिवीजन से 3,43,000 टन गंदम खरीदी गई। ओपन मार्केट को फ्लोर मिल्स की गंदम खरीदारी के लिए ओपन कर दिया गया है। महकमा खुराक के मुताबिक गंदम की कीमतों में कमी का इम्कान है। कैमरा टीम के हमरा इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़।